अहलन व सहलन व मरहबन बिकुम बिक़नात अरबिक लर्निंग एकेडमी। तो हम लोग जो है आज तारीख़ुल अदब अल अरबी अल असरुल हदीस पढ़ेंगे और अल असरुल हदीस के अंदर अलग अलग मदरसेज हैं, वो भी बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं। महजर है और भी जितनी चीज़ें हैं ये सब पढ़ेंगे और उसके साथ साथ महजर महजर और उसके साथ साथ मदरसत अपोलो और मदरसत दीवान, मदरसत बात वल अहया, इन सब के बारे में ऊपर ऊपर की जो चीज़ें हैं वो पढ़ लेंगे कि उनके कौन राइड हैं, उनके कौन हम वो हैं मुमस्सिल हैं जिन्होंने उनकी तर्जुमानी की है। और फिर जो है इंडिया पे आएंगे, इंडिया में जो अरबी अदब है और उसके साथ साथ फिर कुछ जाहिली और असर हदीस के शेर हैं, तो जाहिली और असर हदीस के शेर नहीं पढ़ेंगे आज, हम लोग वो पढ़ लेंगे, ग्रामर पढ़ लेंगे, कल जो है वो पढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं अन्नहदा अल हदीसा के बारे में। अन्नहदा अल हदीसा या जिसको हम बोलते हैं अल असरुल हदीस, इसके बारे में हम लोग शुरू करते हैं। एक मिनट, क्या हो गया? सेव हो रहा है कि नहीं हो रहा है? जरा एक मिनट, रिकॉर्डिंग हो रही है नहीं हो रही, थोड़ा सा ये लग रहा है। हो रही है सर, हो रही है। ठीक है, हाँ हो रही है, ठीक हो रही है। तो सबसे पहला सवाल, अन्नहज़ा अल हदीसा की जब बात आएगी तो यहाँ पे सबसे पहली चीज ये याद रखें कि जब वो था अल असर तुर्की था, ठीक है, उसमें अदब का जो मेयार था वो बहुत ज्यादा गिर गया था, अरबी अदब, और उसके अंदर बहुत ज्यादा जुमूद आ गया था, ठीक है। तो उसके बाद फिर अदब ने एक नया रुख लिया, अरबी अदब ने, और वो जो नया रुख लिया तो उसी जो पीरियड है उसी पीरियड को बोलते हैं अन्नहज़तुल हदीसा या अल असरुल हदीस, ठीक है, अन्नहज़तुल हदीसा अल असरुल हदीस। सर तो अब सवाल यहाँ पे ये हो सकता है कि सर असरुल अन्नहज़ा अल हदीस, जी कोई कुछ पूछ रहे हैं क्या? हाँ सर, ये एक सेकंड डिस्टर्ब किया सर। वो जो ये जो क्लास हो रहा है सर, रिकॉर्डिंग के साथ साथ अगर नंबर भी दे देते तो अच्छा रहता सर। क्लास नंबर नंबर मतलब आज जैसे नहीं है, असल में क्लास नंबर वो जो है ना रिकॉर्डिंग लगा देते हैं, वो ऑटोमेटिक हो जाता है, तो आपको ही पहचानना पड़ेगा, हाँ ये फर्स्ट दिन, ये सेकंड दिन, ये थर्ड दिन का है, तो ये चीजें हैं। अगर ये बहुत ज्यादा अगर ये है तो मे भी उसका ये हो सकता है यूट्यूब पे डाल दें कि अल मुहाजरा अल ऊला अस्सानिया अस्सालिसा ये करके, तो ये हो सकता है, यूट्यूब पे डाला जा सकता है, ठीक है। तो देख लेंगे, मैं मैम को बोलता हूँ वो यूट्यूब पे ही डाल देंगे इंशाल्लाह। तो चलिए हम लोग, तो इसमें अन्नहज़ा अल हदीसा की बात हो रही है, तो अन्नहज़ा अल हदीसा जो है, ये अन्नहज़ा अल हदीसा यानी कि नया नई बेदारी, जिसको हम बोल सकते हैं उर्दू में नई बेदारी, ठीक है। ये जो आया इसके अलग अलग रीजन थे। सवाल आपका ये बन सकता है कि जाअत नहज़ा अल हदीसा लिअस्बाबिन अदीदा, कि नई बेदारी या नहज़ा हदीसा जो आया उसके अलग अलग असबाब थे। अय्यु मिनल असबाब अय्यु मिन ताली मिन असबाबिही, नीचे दिए में से कौन सा उनका सबब है नहज़ा हदीसा का, तो आप ये बताएंगे। सबसे पहला ये है इत्तिसालु लुबनान बिल गरबी मुंदु फखरुद्दीन,
کہ لبنان کا مغرب سے ملنا، یعنی کہ لبنان سے مراد ہے یہاں پہ مشرق. لبنان تو ایک دیش ہے، اس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں ڈائریکٹ کہ مشرق جب مغرب سے ان کا تعلقات بڑھا، اتصال لبنان بالمغرب. ٹھیک ہے. کیوں؟ بات یہ ہے کہ جب مغرب، چلیے پہلے شارٹ میں ایک چیز سمجھ لیتے ہیں پھر کوشچن کریں گے، ورنہ تھوڑا سا یہ ہو رہا ہے، ٹائم جا رہا ہے. دیکھیے النہضہ الحدیثہ جو آیا ہے عربی ادب میں اور عالم عربی میں، تو وہ ان کے کئی ریزن ہیں. ایک ریزن یہ ہے جب مشرق کے لوگ، مصر کے اور لبنان کے لوگ، یہ لوگ مغرب سے جو ویسٹرن دیش تھا ان سے ان کے تعلقات بڑھے، تو جو ہے ان کی وجہ سے عربی لٹریچر میں وہاں پہ جو کچھ بیداری تھی، نئی نئی چیزیں تھیں، وہ چیزیں یہاں آئی. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ جو مشرق تھا عرب دیش، ان کا مغرب سے تعلق کیسے بڑھا، کس کس حیثیت سے بڑھا؟ تو وہ یہ کہ سب سے پہلے جو مشرق کے لوگ ہیں مصر سے، لبنان سے، یہاں سے ڈیلیگیشن، یہاں سے وفد مغرب جانے لگے، فرانس جانے لگے پڑھنے کے لیے. جب وہ پڑھ کے جاتے تھے، وہاں سے آتے تھے یہاں مصر اور لبنان، تو پھر یہاں پہ وہ نئی چیزیں جو دیکھتے تھے وہ دیکھ کر کے اس کو یہاں اپلائی کرتے تھے. ٹھیک ہے، ایک چیز یہ. اور دوسری چیز یہ کہ جب یہاں پہ مغرب کے آنے کی وجہ سے، ویسٹرن کے آنے کی وجہ سے، جب یہاں پہ مشرق میں وہ آیا، چھاپا کھانا آیا، مطبع آیا، تو اس مطبع کی وجہ سے یہاں پہ ایک نہضہ حدیثہ آیا، نئی بیداری آئی. ایک چیز ہے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ جو بہت اہم فیکٹر ہے کہ جب نیپولین نے 1898 میں جب نیپولین نے مصر پہ حملہ کیا تھا، نیپولین کہاں کا تھا؟ یہ تھا فرانس کا. تو اس کی وجہ سے نیپولین اپنے ساتھ ایک بڑی ٹیم لایا تھا، علماء کے بھی، ادباء کے بھی، سائنسدانوں کے بھی. تو اس کی وجہ سے انہوں نے مصر میں ایک طرف مدرسے کھولے، چھاپا خانہ کھولا. تو ان سب کی وجہ سے یہاں پوری بیداری آئی. اور یہیں بھی ایک چیز یاد رکھیں کہ جو مشرق کی جو دیشیں تھی عرب کنٹریز کی، ان میں سب سے پہلے جو مغرب سے جس دیش کا تعلق بڑھا ہے علمی ثقافتی حیثیت سے، وہ تھا لبنان. یہ ساری چیزیں ہیں، اب ذہن میں رکھیں. اب اسی پہ کچھ کوشچنس آ سکتے ہیں. اس طرح سوال یہ آئے گا کہ متى دخل ناپلیون مصر، ناپلیون جو ہے مصر میں کب داخل ہوا؟ اور یہ بہت ہی اہم سوال ہے کہ ناپلیون مصر میں کب داخل ہوا. تو آپ کیا بتائیں گے؟ یہ لکھا ہوا آپ کا 1798. اور نیپولین کا نام نہضہ حدیثہ آتا ہے تو بہت ہی اہمیت کا حامل لگتا ہے. ٹھیک ہے. اور دوسری چیز یہ کہ وہی سوال آپ کو بنے گا کہ جاءت النہضہ الحدیثہ لاسباب عدیدہ، کہ یہ مشرق میں، عرب ورلڈ میں جو نئی بیداری آئی لٹریچر میں اور بھی اجتماعی حساب سے بھی، وہ کئی اسباب کی وجہ سے آئی. تو ان اسباب میں سے کون کون سے ہیں؟ تو نمبر 1 دیا جائے گا اتصال لبنان بالغرب. لبنان کی جگہ اگر آپ کا کوئی اور دیش دیا جائے، مصر دیا جائے یا شرق دیا جائے، کہ اتصال الشرق بالغرب، کہ مشرق کا مغرب سے تعلق ہوا، تو یہ وجہ ہے. اور دوسرا دے دیا جائے بسبب حرکت البعثات العربیہ الی الشرق، کہ یورپ کے جو ڈیلیگیشن تھے وہ مشرق آئے اس کی وجہ سے. اور تیسری وجہ یہ ہے کہ بسبب انشاء المدارس والمطبعات. تو آپ کیا بتائیں گے؟ آپ تینوں بتائیں گے. ٹھیک ہے. اگر آپ سے سوال کیا جائے جو ہے تھوڑے سے ڈیپلی بہرے کیف یہاں ہے تو ہم جان لیتے ہیں کہ عرب ورلڈ میں سب سے پہلا چھاپا خانہ جو آیا وہ کون سا چھاپا خانہ تھا؟ تو آپ کیا بتائیں گے؟ اس میں لکھا ہوا ہے مطبعۃ دیر قزحیہ. 1610 میں سب سے پہلا چھاپا خانہ جو آیا وہ تھا مطبعۃ دیر قزحیہ. یہ بہت ڈیپلی ہے، اس پہ نگاہ نہیں جاتی عموماً، لیکن بہرے کیف یہاں ہے تو ہم نے جان لیا. ہاں، ایک سوال ہو سکتا ہے جو ڈیپلی بھی ہے لیکن اس پہ نگاہ جاتی ہے کہ مصر میں کب جو ہے
جو डेलीगेशन का जाना था यूरोप बहुत ज्यादा तेज हो गया, किसके जमाने में? मिस्र में किसके जमाने में डेलीगेशन का जाना बहुत ज्यादा तेज हो गया, बहुत ज्यादा बढ़ गया वहां पे यूरोप में? तो क्या मोहम्मद अली के जमाने में या इस्माइल के जमाने में? तो आप क्या बताएंगे? सवाल ये आएगा मता इश्तद्दत हरकतुल बिअसाति इला औरुबा, कि कब जो है डेलीगेशन यूरोप की तरफ ज्यादा से ज्यादा जाने लगे पढ़ने के लिए, लिखने के लिए? किसके जमाने? फी असरी मन, किसके जमाने में? तो सवाल उसमें आ जाएगा मोहम्मद अली, इस्माइल। तो आप क्या बताएंगे? इस्माइल। आप इस्माइल बताएंगे। इसी में अगर ये सवाल आ जाए कि मता मता बदअत मता बदअत अन्नहज़तुल हदीसा, के नहज़ हदीसा का आगाज कब हुआ? उसमें से आपको ऑप्शन दिया जाए इंदमा तवल्ला इस्माइल अमरा मिस्र, एक ऑप्शन दिया जाए आपको, और दूसरा ऑप्शन दिया जाए इंदमा तवल्ला मोहम्मद अली मिस्र। तो आप क्या लिखेंगे? मोहम्मद अली। मोहम्मद अली, जब मोहम्मद अली उस पे हुकूमत में आए थे उस वक्त जो है नहज हदीसा आया। तो ये एक इम्पोर्टेंट सी बातें हैं, इनको ध्यान में रखें। ये बताएं, ये सबको समझ में आया? सब कुछ क्लियर हुआ कि नहीं? ऐसा नहीं कोई जल्दबाजी में जो है रह जाए कुछ। जितना बताए हैं वो सब समझ में आया? यस सर, यस सर। हाँ चलिए, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। अब हमें ये समझना है, ये बहुत ही अहम चीज है, आगे थोड़ा सा ये डिटेल में भी आएगा कि नहज हदीसा की वजह से अरबी लिटरेचर में भी बेदारी आई। ठीक है, अब अरबी लिटरेचर में असर हदीस में दो कैटेगरी हो जाती है नस्र की। तो अब नस्र की बात करें तो नस्र के तीन रुझान थे उस जमाने में। नस्र के एक था मदरसतुल मुहाफजा अल जामिदा। मदरसतुल मुहाफजा अल जामिदा का मतलब ये होता था, इसका मकसद सिर्फ ये था कि जो पुराना उसलूब था नस्र में, अब्बासी दौर का जो पुराना उसलूब था उसी की हिफाजत करना। ठीक है, और दूसरा था मदरसतुत तजदीद। मदरसतुत तजदीद का मतलब ये था कि जो पुराना उसलूब था असरे अब्बासी वगैरह का, बिल्कुल उसके अगेंस्ट चलना। और लेकिन ये मदरसतुत तजदीद वाले उसके अगेंस्ट इतने चले कि अरबी की जो असल रूह होती है उसी से निकल गए। फिर एक तीसरा मदरसा आया मदरसतुल अतदाल। तो इनकी कोशिश ये थी कि जो कदीम की जो अच्छी बातें हैं, कदीम को और जदीद को दोनों को जमा करके उसलूब लाएं। तो ये तीनों। अगर आपसे ये सवाल किया जाए कि मन हुआ हुना का इद्दत अरकान लिमदरसतिल मुहाफजा अल जामिदा, फमन फअय्यु मिनल अशखास फित्ताली मिन अरकानिहा, के बहुत सारे हैं उनके वो मेंबरान मदरसतुल मुहाफजा अल जामिदा के। तो ये बताइए कि नीचे दिए गए में से कौन से उनके मेंबर हैं? तो आपको दिया जाए नासिफ अल याजिजी, अहमद फारिस अशदियाक और मोहम्मद अब्दू। तो आप क्या बताएंगे? नासिफ आप नासिफ अल याजिजी बताएंगे। वेरी गुड। अगर आपको ये कहा जाए कि मन युमस्सिलु मदरसत तजदीद मिनल अशखास फित्ताली, उसमें से आपको दे दिया जाए अहमद फारिस अशदियाक, मोहम्मद अब्दू, इब्राहिम याजिजी। तो आप क्या बताएंगे कि कौन जो है मदरसत तजदीद की वो करते हैं? अहमद फारिस हैं। अहमद फारिस जी। तो ऐसे ही आपको ये क्वेश्चन आ जाए कि नस्र में मन युमस्सिलु मदरसत अल अतदाल, तो आप क्या बताएंगे? मोहम्मद अब्दू। और ऐसे अगर आपको ये कहा जाए कि मादा अल मदरसतुल हदीसा अन नसरिया अल्लती तजमाउ बैन अल कदीमी वल हदीसी युकालु लहा। नंबर 1 मदरसतुल मुहाफजा अल जामिदा
मदरसतुल तजदीद, मदरसतुल इत्तिदाल। तो आप क्या बताएंगे? मदरसतुल इत्तिदाल। अच्छा ठीक है। अगर ये सवाल किया जाए कि المدرسة التي يهتم بالمحافظة على الأسلوب القديم يقال لها مدرسة تجديد اعتدال محافظة الجامدة. تو آپ کیا کہیں گے؟ المحافظہ الجامدہ. ویری گڈ. چلیے اب آگے جو ہے یہ جو کنٹینٹ لیا گیا ہے یہ ہے اس سے حنا فاخوری سے. اور حنا فاخوری نے اپنے ہاں انہوں نے ایسا کیا ہے کہ انہوں نے قصہ کو اور روایہ کو سب کو ایک ہی جگہ بیان کر دیا ہے. تو یہاں پہ ہم پڑھ لیتے ہیں. اور انہوں نے ایک روایہ قصہ اس کا کیٹیگرائز نہیں کیا ہے حنا فاخوری نے. تو خیر کوئی نہیں، یہاں پہ ایک ہم ہلکا سا جان لیتے ہیں اور بعد ہفتہ الگ سے ایک صنفی قصہ کے بارے میں، الگ سے روایہ کے بارے میں جو ایم اے کا سلیبس کریں کور، انشاءاللہ پرسوں کریں گے ایم اے کا سلیبس، کل یہ سب ہو جائے گا تو پھر وہ سب پڑھ لیں گے انشاءاللہ. ابھی چلتے ہیں ہم لوگ قصہ نگاری پہ. اگر آپ کو سوال یہ کیا جائے کہ متى ظہرت القصۃ فی الادب العربی، ادب عربی میں قصہ کا آغاز کب ہوا؟ العصر العباسی، العصر الحدیث، العصر الاسلامی، العصر الجاہلی. تو آپ کیا بتائیں گے؟ العصر الحدیث. الحدیث بتائیں گے. ٹھیک ہے. اگر آپ کو یہ سوال کیا جائے کہ ظہرت القصہ فی الادب العربی الحدیث لاسباب عدیدہ منہا، نمبر 1 العودة إلى العصر إلى نصوص العصر العباسی. پہلا سبب یہ ہے کہ عصر عباسی کے جو نصوص ہیں اس کی طرف لوٹے تو اس کی وجہ سے قصہ کا ظہور ہوا. نمبر 2 احتکاک الشرقی بالغربی، یعنی اتصال الشرقی بالغربی، جب مشرق لوگ مغرب سے ملے. نمبر 3 اہتمام الصحف والمجلات للقصة. نمبر 4 ترجمة الآداب العروبیة. نمبر 5 کل واحد من الثلاث. تو آپ کون سا بتائیں گے؟ کس کو آپ خارج کریں گے اس سے؟ کل واحد من الثلاث. نہیں، پہلا والا آپ کو خارج کرنا پڑے گا. خارج ہیں اس کو خارج. ہاں پہلا والا جو وہ تھا العودۃ الی العصر العباسی، اس کو آپ خارج کر دیجئے. باقی ساری چیزیں چونکہ قصہ کے ظہور کا جو سبب ہے، جی قصہ جو آیا ہے عصر ادب عربی میں، اس کا ریزن یہ ہے کہ جو مصر اور لبنان کے ادبا تھے وہ گئے پڑھنے کے لیے یورپ، یا یورپ کے لوگ یہاں آئے تو یورپ میں تو قصہ وغیرہ چل رہا تھا پہلے سے، تو ان کو دیکھ کر کے انہی کے طرز پہ یہاں پہ لکھنا شروع کیا. یہی وجہ ہے کہ سب سے پہلے جو عربی ادب میں قصہ آیا ہے وہ ترجمہ ہی تھا. تو اگر آپ کو یہ سوال کیا جائے کہ اما شیوع القصۃ فلها اطوار ومراحل فی الادب العربی، ادب عربی میں قصہ کا جو ظہور ہوا اس کے کئی اسٹیجز ہیں، کئی مرحلے ہیں. فالطور الاول هو فأي من التالي هو الطور الاول، یعنی أي من التالي المرحلة الاولى. تو کون سا جو ہے سب سے پہلا مرحلہ ہے؟ نمبر 1. اب دیکھیے گا کون سا پہلا مرحلہ ہے. نمبر 1 ترجمۃ القصص الغربیہ. نمبر 2 نضوج استقلال القصص العربیہ. نمبر 3 ظہور القصص العربیة النابعة من صمیم المجتمع العربی. تو آپ کیا بتائیں گے پہلا اسٹیج کون سا ہوگا؟ آخر میں جو بولا سر
सर जो हाँ। पहले बोले थे वो वाला हाँ पहला वाला जो बोले हैं वो वाला तर्जुमा तो देखिए, अलकसस अल अरबिया। बिल्कुल सर शॉर्ट में तो समझ लेते हैं, खाली वो शॉर्ट में अरबी समझ बोलते लेते हैं, समझ में नहीं आ रहा है। अच्छा ठीक है, उर्दू भी बोलेंगे। देखिए असल में हुआ ये ना कि जब किस्से का जो अरबी अदब में आगाज हुआ है उसका हुआ ये है कि अरब से लोग यूरोप जाते थे, हाँ फ्रांस जाते थे, मिस्र के लोग तो फ्रांस बहुत जाते थे, लबनान के लोग जाते थे फ्रांस, तो वहां पे जो किस्सा चलता था वहां से सुन सुन करके लोग मिस्र आते थे और लबनान आते थे। यहाँ पे सबसे पहले पहले अरबी किस्सों का जो मिस्र वगैरह में था तर्जुमा हुआ है। और इसकी सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल जो है, जो सबसे पहले जिन किस्सों जो किस्सा ज़ुहूर में आया है वो है ये क्या बोलते हैं, एक चीज मैं भूल गया, सॉरी, पहले उसको कर लेने दीजिए फिर चलते हैं। शुरू में जो अरबी अदब में जो किस्से लिखे गए हैं शुरू में, ठीक है, शुरू में जो अरबी अदब में किस्से लिखे गए हैं उनका जो उसलूब था बिल्कुल हूबहू मकामा की तरह था। मकामा का उसलूब आपको पता है ना क्या है? मतलब ये कि मुसज्जा मुकफ़्फ़ा इबारत, बहुत ही हार्ड इबारत, ठीक है, बिल्कुल मुसज्जा मुकफ़्फ़ा इबारत मकामे की तरह था। इनकी जो मशहूर बुक्स हैं वो हैं लयाली सुतैह और भी हैं, और मोबाइल ही की ये सब किताबें हैं, इनका आगे तज़किरा है उसको पढ़ लेंगे, ठीक है। तो इसको जो है हम किस्से के अंदर शुमार करने में बहुत हम मुश्किल से इसको शुमार कर सकते हैं किस्से में, यही वजह है कि ये जो सबसे शुरू में किस्से लिखे गए असर हदीस में इनको काउंट ही नहीं किया गया है। और काउंट जो किया गया है, सबसे फर्स्ट काउंट किया गया है कि सबसे पहले जिन किस्सों का मगरिबी जबान से फ्रांसीसी जबान से तर्जुमा हुआ है उनको कहा गया कि हाँ ये पहला मरहला है। और इस पहले मरहले में जिनका नाम आता है वो नाम है इनका ये क्या बोलते हैं उसको, मुस्तफ़ा लुत्फ़ी मनफलूती का। आप लोग इनको जानते हैं, मुस्तफ़ा लुत्फ़ी मनफलूती का। मुस्तफ़ा लुत्फ़ी मनफलूती की सबसे मशहूर बुक जो है वो है अल अबरात। आप लोगों में से बहुत आप पढ़ा भी होगा अल अबरात। तो अल अबरात जो है क्या है, अल अबरात में जो किस्से हैं कि आपने, हाँ इसमें दोनों किस्से हैं लेकिन जो उन्होंने खुद से लिखे बहुत कम है। तो अल अबरात में आप देखे होंगे कि लिखा हुआ होगा मुतरजमा, अगर आप पढ़े हैं तो वो जो है ट्रांसलेटेड किस्से हैं अबरात में। और ऐसे ही मुस्तफ़ा लुत्फ़ी मनफलूती ने और भी किस्सों का तर्जुमा किया है, जैसे कि अभी है फी सबील ताज, हाल फिलहाल में उसको पढ़ रहा था एक महीना पहले, फी सबील ताज, फी सबील ताज, ये मुस्तफ़ा लुत्फ़ी ने तर्जुमा किया है। और भी इसकी किताबें हैं, अशाइर है मुस्तफ़ा लुत्फ़ी। तो ये सब जो किस्से हैं ये सब ट्रांसलेटेड किस्से हैं। अगर आपको सवाल ये कर दिया जाए कि अव्वल मरहलतिन मिन मराहिल नशअतिल क़िस्सति फिल आलम अल अरबी व मरहलतु तर्जुमा व लहा नमाज़िज अदीदा व मिनहा, कि सबसे पहला जो स्टेज है अरबी किस्सों का, अरबी किस्सों के आगाज का आलम अरबी में, वो सबसे पहला स्टेज है और मरहला है तर्जमा का, यानी कि मगरबी किस्सों का अरबी में तर्जमा किया गया। तो इसके कई मिसालें मिलती हैं, उनमें से सबसे मशहूर मिसाल कौन सी है? तो आपको दे दिया जाए इसमें कि अल अबरात दे दिया जाए, और ऐसे दे दिया जाए फी सबील ताज, और फिर दे दिया जाए आपको ये ये तैमूर नहीं, आवाज आ रही मेरी? यस सर आ रही है। ऐसे ही आपको दे दिया जाए महमूद तैमूर की कोई किताब, तो आप क्या बताएंगे? बताइए आप मुस्तफ़ा लुत्फ़ी मनफलूती की किताब बताएंगे जी, अल अबरात बताएंगे, फी सबील ताज बताएंगे, फी सबील ताज है सर, अन नज़रात है, देखिए दोनों है अन्नज़रात की जो बात है ना, अन्नज़रात की अगर बात है तो यहीं पे बता दूं, मैं भी हो सकता कहीं आ जाए, कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। अन्नज़रात असल में इसमें
قصے نہیں ہیں. اس میں جو ہے یہ مصطفیٰ لطفی منفلوطی ایک کوئی میگزین تھی، وہ اسبوعیہ لکھتے تھے، مقالہ. ٹھیک ہے، کیا لکھتے تھے؟ مقالہ لکھتے تھے. تو اسی مقالے کا مجموعہ ہے النظرات. ہاں، اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسی مقالے میں کہیں پہ قصے کا اسلوب ہو جاتا تھا، لیکن اصل میں جو ہے ایک میگزین تھی، نام میں بھول رہا ہوں، اس میں وہ ہر ہفتے لکھا کرتے تھے مصطفیٰ لطفی منفلوطی. تو الاسبوعی وہ جو لکھتے تھے، ہاں الاسبوعیات. نہیں اسبوعیہ تو وہ لکھتے تھے، اس وجہ سے اس کا نام ہے اسبوعیہ. لیکن ایک میگزین جو ہے، ایک میگزین ہے، تو اس میں وہ ہر ہفتے لکھا کرتے تھے اسبوعیاً. تو اسی کو جمع کر دیا گیا نظرات میں 3 جلدوں میں. تو اس میں مقالات کا مجموعہ ہے نظرات میں. تو یہ چیزیں ہیں. ہاں، اب سوال یہ آتا ہے کہ پھر دوسرا فیز کیا تھا؟ دوسرا فیز جو تھا قصوں کا، وہ تھا یہ کہ کچھ وہ قصے جمع کیے گئے، تاریخی قصے جمع کیے گئے، تاریخی اور اصلاحی قصے. ان میں سب سے مشہور نام جو آتا ہے وہ ہے جرجی زیدان کا. جرجی زیدان کے تاریخی قصے بہت ہی مشہور ہیں، سلیم بستانی کا، فرحان توان کا. ٹھیک ہے، اگر آپ سے سوال یہ ہو جائے کہ من ہوا معروف فی القصۃ التاریخیۃ، تاریخی قصوں میں کون مشہور ہیں؟ ٹھیک ہے، تو اس میں نام آ جائے جرجی زیدان کا، نجیب محفوظ کا، تو آپ کیا بتائیں گے؟ جرجی زیدان بتائیں گے. ٹھیک ہے، اور ایسے ہی آپ بتائیں گے سلیم بستانی بتائیں گے، فرحان توان بتائیں گے. یہ سب کے سب تاریخی قصوں میں مشہور ہیں. ٹھیک ہے، اب سوال یہ آتا ہے کہ جی جو نازک الملائکہ ہے سر، اس کو بھی بنگلہ میں بولا جاتا ہے. ہم بنگلہ میں پڑھے ہیں، جو چھوٹو گولپر جونک بولا ہے، القصہ القصیرہ کا جو رائد القصہ القصیرہ بولا جاتا ہے نا، کیا سر؟ نازک ملائکہ نہیں، نازک الملائکہ. ہاں، محمود تیمور وہ ہیں، ابھی بات آ رہی ہے اس کی. نازک الملائکہ کا وہ جو ہوتا ہے الشعر الحر، الشعر الحر، آزاد شاعری کا، نازک الملائکہ کو رائد مانا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اصل میں الشعر الحر کی جہاں تک بات آتی ہے، اگر سوال یہ ہے الشعر الحر کا رائد کون ہے، تو 2 نام آتا ہے، ایک نازک الملائکہ کا اور دوسرا بدر شاکر سیاب کا. ٹھیک ہے، نازک الملائکہ مصری تھی اور بدر شاکر سیاب یہ عراقی تھے. تو ان دونوں کا نام آتا ہے. یہ الشعر الحر کی بات ہو رہی ہے. نازک الملائکہ تھے عراقی، نازک الملائکہ مصری نہیں عراقی. نازک الملائکہ مصر کے تھے، مطلب آپ کنفیوز کر رہے ہیں. یہ بدر شاکر سیاب وہ تھے عراق کے، نازک الملائکہ تو مصر کے تھے. ایک نازک الملائکہ، اچھا نازک الملائکہ بھی یہ تھے، یہ تھی عراقی تھی، یہ بھی عراقی تھی. اور بدر شاکر سیاب بھی تھے. بغداد، جی بغداد میں پیدا ہوئے تھے سر. بعد میں مصر آ گئی تھی وہ، ہاں یاد آ رہا ہے. نازک الملائکہ پیدا ہوئی تھی اس میں، لیکن بعد میں وہ مصر آ گئی تھی نازک الملائکہ، اور شاید انتقال بھی ان کا مصر میں ہی ہوا ہے، اس کو دیکھ لیجئے گا. اور بدر شاکر سیاب تو عراق کے ہیں ہی. تو ٹھیک ہے جی، تو خلاصہ نکلا کہ یہ جو ہے نازک الملائکہ یہ الشعر الحر کے رائد ہیں، مطلب ان کے وہ ہیں جن کو وجود میں لایا ہے، وہ بدر شاکر سیاب یا نازک الملائکہ دونوں میں سے کوئی. الشعر الحر کی بات آئے گی تو ہاں، ہم لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ سب سے پہلا روایہ میں سب سے پہلا جو فنی روایہ آیا، جس کو کہا جائے گا کہاں وہ ہر اعتبار سے فنی روایہ ہے، وہ ہے ہیکل کی روایہ، وہ کیا بولتے ہیں، زینب. ہاں، اس کے بارے میں پڑھیں گے ہم لوگ انشاءاللہ آگے ایم اے کی سلیبس میں. ابھی تھوڑا سا یہ سمجھ لیجیے. اب یہاں پہ یہ سمجھیے کہ قصہ جو ہے فنی طور پر
एकदम फनी तौर पर जो कामिल किस्सा हो, फनी तौर पर कामिल, उनके जो वो हैं रुवाद हैं, मतलब सबसे पहले जो करने वाले हैं वो हैं महमूद तैमूर, ठीक है, महमूद तैमूर, और नजीब महफूज भी हैं, अब्दुल हमीद जोधा सहार भी हैं, ये सब के सब हैं, ठीक है। और महमूद को राइदुल क़िस्सा कहा भी जाता है, महमूद तैमूर को राइदुल क़िस्सा। ये इनको कहा जाता है क्यों? वजह ये है कि सबसे पहले इन्होंने वो लिखा था, सबसे अच्छा किस्सा लिखा था। और अगर ये बात करें कि फिल कतार, हाँ फिल कतार, और भी बहुत सारे हैं इनके, फिल कतार तो है इनकी, फिल कतार, जैसे फिल कतार है, ये महमूद तैमूर की सब बहुत ही मशहूर किताब है फिल कतार, ठीक है। अगर आपको कहा जाए कि मन अल्लफा फिल कतार, फिल कतार किसकी बुक है, तो आप बता देंगे फौरन, क्या बताएंगे, बताइए? महमूद तैमूर। महमूद तैमूर की। और किस फन में है ये? किस्सा में है किस्सा कसीरा। जी। तो इतनी चीजें क्लियर हो गई। हाँ, आगे देखिए, उसमें ये सारी बातें आई हैं, एक मिनट। जैसे अगर आपको ये सवाल किया जाए, पीछे हमने बताया था, अभी सिर्फ सवाल करते हैं कि मन हुमुल लदीना, या ये मन हुमुल लदीना कानु युमस्सिलूना القصة العربية التي كانت تشبه كثيرا النصوص الأدبية القديمة। وہ کون کون سے لوگ ہیں جو ایسے قصے لگتے تھے एकदम बिल्कुल नहजा हदीसे के बिल्कुल शुरू में ऐसे किस्से लगते थे जो कि बिल्कुल जो वो था अब्बासी या कदीम पीरियड था, अल-असरुल कदीम था अदब अरबी का, उसकी तरह था, वो उसकी तरह लिखा करते थे। अगर आपको ये सवाल किया जाए तो आप क्या बताएंगे? ऑप्शन दे दिया जाए आपको, हदीस ईसा बिन हिशाम मोहल्ही की, लयाली सुतह हाफिज इब्राहिम की, लयाली रूह अल हायर मोहम्मद लुत्फी जुमा की। तो आप, और तीसरा दे दिया जाए आपको अल अबरात मनफलूती की। तो आप क्या बताएंगे, चलिए बताइए। लाइला सती हाफिज आप ये तीनों बताएंगे। चलो आप बताएंगे हदीस ईसा बिन हिशाम मोहल्ही की, लयाली सुतह हाफिज इब्राहिम की, लयाली रूह अल हायर मोहम्मद लुत्फी जुमा की। एक सवाल यहीं पे आप ये जहन में जरूर रखिएगा याद, कि ये में भी कहीं पूछ लिया जाए कि हदीस ईसा बिन हिशाम किसकी किताब है, तो आप क्या बताएंगे, इब्राहिम की या मोहम्मद लुत्फी मोहल्ही की? और पूछा जाए लयाली सुतह किसकी है, लयाली सुतह, इब्राहिम। आप क्या बताएंगे? हाफिज इब्राहिम की। हाफिज लयाली रूह अल हायर किसकी है? मोहम्मद लुत्फी। लुत्फी। मोहम्मद लुत्फी जुमा की, जी, मोहम्मद लुत्फी जुमा की, ठीक है। वैसे इनमें से ये नाम सबसे ज्यादा मशहूर है, ये दोनों, हदीस ईसा बिन हिशाम मोहल्ही की, लयाली सुतह हाफिज इब्राहिम की। बाकी ये जो है लयाली रूह अल हायर मोहम्मद लुत्फी जुमा, ये उतना मशहूर नहीं है। बाकी उन दोनों को जरूर ध्यान में रखिएगा, ये बहुत ही अहम पॉइंट है। हाँ, अब इतनी चीजें हो गई। अब इसमें आपने समझ गया होगा ये कौन सा तरीका है, मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। ये मतलब असर हदीस के बिल्कुल शुरू में लोग ऐसे किस्से लिखते थे जो बिल्कुल असर अब्बासी का जो में जो चीजें लिखी जाती थी उसकी तरह थे। उसमें मतलब मगरिब ने जो मेयार बनाया था किस्सा लिखने का, वो सारी चीजें नहीं आई थी। तो अगर आपको ये सवाल किया जाए, मन ही अर्रिवाया अल्लती तुमस्सिलु अर्रिवाया अन्नातिजा अल्फनिया, वो कौन सी पहली रवायत है जो कि फन्नी एतबार से बिल्कुल कामिल रवाया की नुमाइंदगी करता है, वो कौन सी पहली नाविल है? तो आपको दे दिया जाए ज़ैनब।
हाँ ये जैनब आपको ये भी सवाल हो सकता है कि मन अल्लफ जैनब, जैनब किसने लिखा, जैनब क्या है और किसने मोहम्मद लिखा, तो आप क्या बताएंगे? मोहम्मद हुसैन हैकल। हैकल। मोहम्मद हसन हैकल ने लिखा है। और ये है क्या, ये रिवाया है। सर कब लिखा है सर, कब? ये 1914 में लिखा है जहां तक मुझे याद आ रहा है, ठीक है, जी सर। 1914 में। और बाकी 1914 में लिखा, हाँ बिल्कुल। ये चीज थोड़ा सा वो हो जाता है, समझ गए कि नहीं? हेलो, मेरी आवाज आ रही है? कि कब लिखा है वो थोड़ा सा डीप हो जाता है, मुझे नहीं लगता है कि इतना इसमें जाएंगे, लेकिन ये सब जरूर याद रखिए कि किसने लिखा है और है क्या। लेकिन इतना है कि 1914 में लिखा था। लिखना तो शुरू किया था उन्होंने कई साल पहले, फिर 14 में कंप्लीट हुआ था ये। उन्नीस सौ 10 से स्टार्ट किया था लिखने सर। अच्छा, 1902 से स्टार्ट किया और 14 में कंप्लीट हुआ। लगा था 4 जी साल लगा था लिखने में सर। तो देख लीजिएगा उसको डिटेल में, या उधर देख लेंगे, ठीक है, जब उधर एमए वाले सिलेबस आएगा तो वहां पे ये सबको ठीक से देख लेंगे। ये क्या हो रहा है, एक मिनट। हाँ तो अब देखिए, अब इसमें बात ये आती है कि किस्से की जब बात आती है तो किस्से के जो लोग वो रहे हैं, राइद रहे हैं, आलाम रहे हैं, तो उनमें किन किन लोगों का नाम आता है किस्से की? तो उनमें सबसे पहला नाम किसका आता है? महमूद तैमूर का। और दूसरा तौफीकुल हकीम का। तौफीक अव्वाद, ये दोनों मशहूर ज्यादा हैं, तौफीकुल हकीम, महमूद तैमूर। तौफीक अव्वाद उतने मशहूर नहीं। नजीब महफूज भी मशहूर हैं, मोहम्मद अब्दुल हलीम अब्दुल्ला भी मशहूर हैं, ताहा हुसैन भी, इब्राहिम माजनी भी, अब्दुल हमीद जुदा सहार भी। अब बाकी ये सब जो अदबा हैं, इनकी किताबें बहुत ही इंपॉर्टेंट लगती हैं। कुछ किताबें इनकी इतनी अहम हैं कि उसको कभी भी पूछा जा सकता है। तो इसको देख लेंगे कि किन किन लोगों का नाम है मास्टर के सिलेबस में, तो फिर वहां पे इसको पढ़ेंगे ठीक से। तो ये सारी चीजें क्लियर होगी आप लोगों को? सर आगे चलिए सर। यस सर, यस सर। चलिए अब आगे कुछ उसके बारे में है, मदरसे के बारे में। मदरसा मतलब यहाँ पे वो इंडिया वाला नहीं, ये मदरसा है स्कूल ऑफ थॉट। तो चूंकि अदब अरबी में जब शेर का ज़ुहूर हुआ तो शेर के लिए अलग अलग स्कूल ऑफ थॉट्स बने। तो उनमें से जो मशहूर हैं, सबसे पहला है मदरसतु अल बासी। पहले समझ एक वो दे देता हूँ शॉर्ट में, फिर उसके बाद जो है ना पढ़ते चलेंगे। शॉर्ट में एक बार ये कर लेते हैं, फिर पढ़ते चलेंगे। हाँ तो हम लोग ये पढ़ रहे थे कि अरबी अदब में न्यू मॉडर्न एज में, यानी अन्नहदा अल हदीसा में, जो शेर जो थे उनके अलग अलग रुझानात थे। तो उन अलग अलग रुझानात को जो अलग अलग लोग मानते थे उन्हीं को कहा जाता है मदरसा। तो ये जो मदरसा, हम ये कह सकते हैं स्कूल ऑफ थॉट। तो ये जो मदरसे थे, स्कूल अरबिक पोएट्री के, ये अलग अलग मदरसे थे। उनमें से सबसे पहला था एक मदरसतुल बाथ, ठीक है, मदरसतुल बाथी वल इहया।
اب مدرسۃ البعثی والحیا کا مطلب کیا ہے؟ اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ اس مدرسے کا البعث والحیا، احیا من سطح زندہ کرنا، مطلب یہ کہ جو پرانا نہج تھا شعر کا اسی کو زندہ کرنا اس مدرسے کا مقصد تھا، ٹھیک ہے؟ تو اب اس مدرسے کو جو رواد ہیں وہ ہیں یہ لوگ حافظ ابراہیم ہیں اس مدرسے کے رواد میں، اور محمد مہدی الجواہری ہیں، اور ایسے ہی احمد شوقی بھی ہیں، ٹھیک ہے؟ اب دوسرا جو ہے مدرسہ ہے، دوسرا مدرسہ آیا المدرسہ الرومانسیہ کا۔ تو المدرسہ الرومانسیہ جو تھا ان کا مین مقصد کیا تھا؟ چلیے ہم لوگ مدرسۃ البعث والا یا پڑھ لیتے ہیں۔ المدرسہ الرومانسیہ کا، المدرسہ الرومانسیہ جو ہے ان کا مین مقصد کیا تھا؟ ان کا مین مقصد یہ تھا کہ جو لوگ پرانے نہج کو، یعنی کہ عصر عباسی میں، عصر جاہلی میں جس نہج پہ شعر کہا جاتا تو ان کو وہ لوگ زندہ کرنا چاہتے تھے، بالکل اس کے اگینسٹ تھا یہ مدرسہ رومانسیہ، کہتے ہیں ہم اس کو ختم کریں گے، مدرسہ رومانسیہ کو مدرسہ رومانسیہ کہنا تھا۔ اب مدرسہ رومانسیہ میں ابو القاسم شابی، عمر ابو ریشہ اور بھی بہت سارے لوگ تھے۔ تو اب مدرسہ رومانسیہ ہی کے ایک قسم تھی مدرسۃ الدیوان، اور یہ جو ہے عقاد عبد الرحمن شکری اور ابراہیم مازنی نے ان کی بنیاد دی تھی۔ اور ایسے ہی پھر ایک مدرسہ وجود میں ہے مدرسۃ الدیوان، ٹھیک ہے؟ مدرسۃ الدیوان تو ہو گیا۔ مدرسۃ المہجر، مدرسۃ المہجر کا مطلب یہ ہے کہ جو ادبا ہجرت کر کے یا تو ولایت وہ امریکہ چلے گئے تھے یا ادھر چلے گئے تھے، برازیل چلے گئے تھے، ٹھیک ہے؟ امریکہ یا برازیل چلے گئے تھے، تو وہاں پہ رہنے کے بعد ان لوگوں کا ایک الگ رجحان ہوا، تو وہیں سے مدرسۃ المہجر سامنے آیا۔ اب مدرسۃ المہجر جو تھا ان کے الگ الگ وہ سامنے آئے، جیسے کہ ایک وہ تھا العصبہ الاندلسیہ، اور اس کے اگینسٹ اور ایک بھی تھا، وہ آئے گا انشاءاللہ ایم اے کے سلیبس میں۔ تو یہ ایک وہ ہے خاکہ، تو ہم لوگ پڑھتے جاتے ہیں اور کوشچن کرتے جاتے ہیں، حل کریں گے۔ ایک خاکہ ذہن میں پہلے دے دیا گیا تاکہ ایزی ہو۔ چلیے اگر آپ سے سوال کیا جائے کہ المدرسہ التي تحافظ على نهج الشعر القدیم يقال لها، کہ وہ مدرسہ جو کہ شعر قدیم کا جو منہج ہے وہ اسی کو کا التزام رکھتا ہے، وہ اسی کی حفاظت کرتا ہے، اسی کو وجود میں لانا چاہتا ہے پھر سے، تو اس مدرسے کو کیا کہا جاتا ہے؟ مدرسۃ البعث والاحیاء یا مدرسہ مدرسۃ اوکے البعث۔ ویری گڈ، مدرسۃ البعث والاحیاء۔ مدرسۃ البعث والاحیاء کا سیدھا سا مطلب یہی تھا کہ جو پرانا نہج تھا کہ عصر جاہلی میں جس طرح سے قصیدہ کہا جاتا تھا عصر بسانی، بس اسی نہج پہ قصیدہ کہا جائے۔ اب اگر دوسرا سوال آپ سے یہ پوچھا جائے گا کہ هناك عدة رواد یا عدة شعراء ينتمون الى مدرسة البعث والاحیاء، کچھ شعراء ہیں جو کہ مدرسۃ البعث والاحیاء کی طرح منسوب ہیں، تو وہ کون کون سے شعراء ہیں؟ آپشن دیا جائے حافظ ابراہیم، ابراہیم الیاجزی، محمد الجواہری، احمد شوقی، ٹھیک ہے؟ اور ایسے ہی محمود سامی البارودی۔ تو آپ کیا بتائیں گے؟ تو آپ سب کے سب بتائیں گے، محمود سامی البارودی، احمد شوقی، حافظ ابراہیم، ابراہیم یاجزی، محمد الجواہری، یہ سب کے سب یہ مدرسۃ البعث والاحیاء کے شعراء ہیں، ٹھیک ہے؟ اچھا اگر آپ کو دوسرا سوال یہ کیا جائے هناك مدرسة أدبية حديثة في الأدب وهي تهتم على الخيال والعاطفة بدلا من العقل، فما هي
ما हिय المدرسہ, तो ये कौन सा मदरसा है? ये मतलब ये कि एक ऐसा मदरसा है मदरसतुल अदब रोमांसिया। अरबी हदीस में जिनका रोमांसिया। पूरा जी रोमांसिया, जिनका रोमांसिया का मतलब ये पूरा ख्याल ये रहता है कि शायरी में अक्ल वक्ल ये सब चीजें छोड़ें, विजदान और जितना आतिफा और जज्बा जितना काम करता है और ख्याल उसी पे ध्यान दे, तो इसको बोलते हैं ये मदरसा रोमांसिया। ठीक है, अब मदरसा रोमांसिया की बात करें, अगर आपसे ये सवाल हो जाए कि हुना का फिल अदब अल अरबी हुना का इद्दत शुआरा युमस्सिलून अल मदरसता अर रोमांसियता, तो कुछ शुआरा हैं जो कि मदरसा रोमांसिया की तर्जुमानी करते हैं, तो कौन कौन से शुआरा हैं? तो आपको ऑप्शन दे दिया जाए, खलील मतरान, अबुल कासिम अशाबी, उमर अबू रीशा, उमर अबू रीशा, तो आप क्या बताएंगे? ऑल ऑफ दीज। तीनों तीनों बताएंगे आप। खलील मतरान भी बताएंगे, अबुल कासिम शाबी भी, उमर अबू रीशा भी। उमर अबू रीशा पे की जब बात आए तो यहीं पे रुक जाते हैं। एक चीज समझ आए, अगर आपसे ये सवाल किया जाए कि मन हुआ शायर अल्लदी अमिला फिल हिंदी का सफीरिन, वो कौन से शायर हैं जो इंडिया में एज अ एम्बेसडर काम किया? तो आपको दिया जाए अबुल कासिम शाबी, उमर अबू रीशा, खलील मतरान, तो आप क्या बताएंगे? उमर अबू रीशा। उमर अबू रीशा। उमर अबू रीशा, हाँ उमर अबू रीशा बताएंगे। उमर अबू रीशा की जब बात आए तो वजह है कि उमर अबू रीशा ने इंडिया के बारे में बहुत कुछ लिखा है। कोई एक मंदिर है काजूरा, काजूरा एक मंदिर है, तो उसमें जो मूर्तियां बनाई गई हैं वो सब बिल्कुल वो हैं, मतलब मादरजाद, वो नंगा तो बरहाना, तो उसका भी उन्होंने माबदो काजूरा वो है दीवान है, तो उन्होंने उसी पे कसीदा लिखा है उमर अबू रीशा ने। तो चलिए ये हो गया मदरसतु और रोमांसिया। हाँ, अगर आपको ये सवाल किया जाए कि मता तअस्ससत मदरसतु अद्दीवान, की मदरसतु दीवान की बुनियाद कब पड़ी? तो आप क्या बताएंगे? 1922, 20, 1921 ये में। बहुत ही मशहूर चीज है, ये कभी भी पूछा जा सकता है। मता तअस्ससत मदरसतु दीवान, तो आप बताएंगे 1921। ठीक है, और ऐसे ही इसमें अगर आपको सवाल किया जाएगा कि मन काना युमस्सिलु मदरसत दीवान, मदरसत दीवान के अंदर जो शुआरा थे जो कि इनकी नुमाइंदगी करते थे, वो कौन कौन से शुआरा हैं? ऑप्शन दे दिया जाए आपको, अब्बास महमूद अक्काद, अब्दुर्रहमान शकरी, अब्बास और शुक्री, नाम दिया जाए जी अब्बास शुक्री मानसी। शकरी, हाँ, शकरी शकरी शुक्री इब्राहिम अब्दुल कादिर अल माजुनी। हाँ, अब्बास महमूद इब्राहिम अल अब्दुल अक्काद, कादिर अल माजुनी, अब्दुर्रहमान अश-शुक्री, तीनों हैं। अब पता नहीं ये शकरी हैं या शुक्री हैं, ठीक है, तो मुझे याद आने लगा कि वो मौलाना वादे साहब थे, तो वो उन्होंने बहुत अच्छे से वो पढ़ाते थे ये इनके बारे में। तो क्या बोलते थे, शुक्री बोलते थे या शकरी बोलते थे? बरे का देख लीजिएगा क्या है, शकरी है या शुक्री है, मैं श्योर नहीं हूँ। वो अब जो है मिस्र वाले से पूछा जाएगा क्या है भाई, कौन सा वो है, शुक्री है या शकरी, तो पता चलेगा। सर लिखा अब्दुल हुआ माजिद काजी साहब शुक्री बोलते हैं इसको। सर, शुक्री देखे हैं, शुक्री। अच्छा काजी अब्दुल माजिद साहब जामिया। अच्छा, तो ठीक है, फिर हो सकते हैं शुक्री। अगर काजी माजिद साहब बोलते हैं तो जानते हो बहुत मुहक्किक आदमी और बहुत ही बड़े अदीब आदमी हैं, तो शुक्री ही तब मानिए।
काजी माजिद साहब बहुत ही मतलब मैं समझता हूँ इंडिया के मतलब अगर ये शुमार के बिल्कुल अदबी लहजा जिनका कोई हो तो काजी माजिद साहब हैं, खालिस अदबी बिल्कुल लहजा। सर, बिल्कुल बिल्कुल सर। तो उसमें से ये हो गया। तो आगे चले अब हम लोग। सर अब्दुल इससे रहमान पहले भी शफी 1921 में भी एक राब्ता अल-कलमिया है सर। हाँ 1920 वो में। राब्ता कलमिया जो है ना वो दर हकीकत जो लोग महजर चले गए थे, राब्ता कलमिया और उसबा नुलसिया, अभी मैंने वही बताया तो उसी तरह इशारा किया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वो उसको अलग से सिलेबस में रखा जाता है, इस वजह से मैंने उसको छोड़ रखा है अभी। ठीक है वो सर, ठीक है सर, इंशाअल्लाह। ठीक है। हाँ सर राबिता इंशाअल्लाह। कलमिया 1920 में है सर। जो जी अमेरिका शेमालिया में गए हुए थे वो लोग ये किए थे राबिता 2-3 किताब में हम जी राबिता कलमिया जो हाँ अमेरिका शेमालिया में गए थे तो वो 1920 में स्टार्ट किया था। हम्म 1920 जी। हम देखे। तो इंशाअल्लाह वो जो है ना राब्ता कलमिया और उसबा अंदलुसिया के बारे में वो पढ़ लेंगे उसमें एमए के सिलेबस में, जब एमए की बात आएगी तो उसके बारे में ज़रूर होगा। ठीक है, तो उसको मैंने वहाँ के लिए छोड़ दिया है, क्योंकि महजरी जो शुआरा हैं वो भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट लगता है कि कब हिजरत करके गए क्या नहीं गए, तो वो सारी चीज़ें भी उसमें देख लेंगे अलग से महजर में। ठीक है, तो उसको वहीं छोड़ दिया हूँ, उसबा अंदलुसिया और उसका अल राबत अल कलमिया, जुबरान खलील जुबरान जो उसके वो थे। हाँ अब आगे आ जाती है मदरसतुल महजर। ठीक है, यहाँ पे एक हल्का सा झलक पढ़ते हैं मदरसतुल महजर के बारे में, लेकिन बाज़ाब्ता इनसे मदरसतुल महजर का जो अलग अलग और मदरसा बना है, उसबा अंदलुसिया और राबता कलमिया, और भी बहुत सारे थे लेकिन सबसे मशहूर यही दोनों हुए हैं, उसबा अंदलुसिया राबता कलमिया, इनको बाद में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे मदरसतुल महजर के जो वो थे रुवात थे वो कौन कौन है, ये सवाल हो सकता है। अब महजर का मतलब क्या होता है, अगर आपसे सवाल किया जाए, अगर आपसे ये सवाल किया जाए हुना का शुआरा उन हाजरू इला अमरीका अशमालिया वल जनूबिया लिअस्बाबिन मुतअदीदतिन व इन्नहुम इत्तखदू तय्यारन हदीथन शहरियन फमादा युकालु लिदालिक तैयारी वलमदरसा थी। अगर ये सवाल किया जाए कि एक कुछ शुआरा हैं जो कि अमेरिका शमालिया या अमेरिका जनूबिया हिजरत करके चले गए अरब वर्ल्ड में कुछ असबाब की वजह से, फिर उन लोगों ने वहाँ पर उन्होंने जो शायरी की, शायरी के लिए एक अलग उन्होंने रुझान, एक अलग उन्होंने स्कूल ऑफ थॉट बना लिया, तो उसे स्कूल ऑफ थॉट के तहत उन्होंने शायरी की। तो उस स्कूल का नाम क्या है, तो ये सवाल आपको इस तरह से पूछा जा सकता है, तो आप बता देंगे क्या? मदरसतुल दीवान, महजर और मदरसतुल बासी वाला हया, तो आप क्या बताएंगे? अल-अदब अल-महजरी। हाँ अल अदब अल महजरी ही है, उसको आप ये बोलेंगे दीवान मदरसतुल अल महजर, महजर। मदरसतुल महजर बोलेंगे आप उसको। तो अब हिजरत करने वाले में जो सबसे मशहूर मशहूर शुआरा हैं, वो शुआरा और अदबा हैं, उनमें एक है मिखाइल नोइमा। ठीक है, मिखाइल नोइमा है। ठीक, और जुबरान खलील जुबरान है, इलिया अबू माजी हैं, जुबरान खाली जुबरान है, इलिया अबू माजी और बताइए कौन कौन है? नसीब और रशीद रेजा हैं, नसीब रशीद सलीम अल-मुशक्कात। रशीद अयूब हैं, तो ये सारे लोग हैं। ठीक है, तो इनमें से
मैं समझता हूँ कि जुबरान की जब बात आएगी, जुबरान, इलियाब माजी, तो इन सब के बारे में भी पढ़ लेंगे। जुबरान के बारे में तो पढ़ना ही पढ़ना है, इलियाब माजी इसके बारे में पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ जो कुछ है वो पढ़ लेते हैं, उसको ना छोड़ें। अगर आपको सवाल किया जाए कि जुबरान खलील जुबरान कहाँ के थे, इला अय्य बलदिन काना यंतबी जुबरान खलील जुबरान, कहाँ के थे, तो आप क्या बताएंगे? लबनान, मिस्र, लबनान के من थे ये। لبنان. और ये, हाँ, अगर आपको ये सवाल किया जाए वो हुना का कातिबुन वह हुआ काना रस्सामन अयदन व शाइरन व कतबा किताबन वह हुआ अन्नबी, उन्होंने एक किताब लिखी जिसका नाम अन्नबी है, तो आप क्या बताएंगे? जुबरान खलील जुबरान। جبران. जुबरान। सर चलिए एक हयातुन सवाल नबी यहाँ पे किसका है? एक चीज ये बताएं, अन्नबी जो है ये जुबरान ने लिखी है, तो ये बताएं कि मा हुआ मौजू अन्नबी, नबी का मौजू क्या है? क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा वो होता है कंफ्यूजन, तो इस वजह से ये है। अन्नबी का मौजू क्या है बताएं? अन्नबी का जो मौजू है वो इसमें बाज लोग, हाँ बोलिए बोलिए। चलिए ऑप्शन देता हूँ। नंबर सर एक, सीरत के ऊपर है क्या? मैं ऑप्शन दे रहा हूँ, चलिए। हुना का किताब उन कतबहु जुबरान खलील जुबरान, एक किताब है जिसको जुबरान खलील जुबरान ने लिखी है, हौल उन्वान अन्नबी, अन्नबी के उन्वान के तहत। फमा मजमून हो, तो उसका मजमून क्या है? तो नंबर एक, सीरतुन तर्जमतुन नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नंबर एक। नंबर टू, तर्जमा मतलब वही है सीरत, उर्दू में सीरत बोलते हैं, अरबी में तर्जमा बोलते हैं उसको। ठीक है। नंबर टू, तर्जमतु अन्नबी ईसा अलैहिस्सलाम। नंबर थ्री, इस्तिमाईयुन। नंबर फोर, रोमांसियतुन। तो आप क्या बताएंगे? सर मैं पहला वाला, पहला सर सर ऊपर वाला पहला जी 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 तर्जुमा। जी। सर हम ये मेहदी हसन का अरबी साहित्य इतिहास उसमें पढ़े हैं सर। उस नबी जो मौजू है वो ভালোবাসা, বিবাহ, স্বাধীনতা, বন্ধুত্ব, সৌন্দর্য, ধর্ম, ये सब हाँ टॉपिक बिल्कुल लिखे हैं। बिल्कुल सही पढ़े हैं। हाँ बिल्कुल सही पढ़े हैं, बिल्कुल। हाँ, इन्होंने इसमें 28 मौजू है उनको टच किया है। हाँ, तो इसमें आपने सही पढ़ा है, बस उसको समझ जाइए। ये है ना, नबी जो है ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत नहीं है। इन्होंने अन्नबी में, अन्नबी का ये कि एक तरह का ये रिवाया है नबी। उसमें होता ये है कि इज्तिमाई टॉपिक को इसमें उठाया गया है, सोशल। होता यह है कि इसमें एक जो कैरेक्टर होता है, बतल होता है, हीरो, वो एक शहर में रहते हैं। उस शहर से अचानक वो फिर जाने लगते हैं, तो अलग अलग लोग आकर के उनसे अलग अलग सवाल करते हैं। कोई कहता है हद्दिसनी अनिल हुब, कोई कहता है हद्दिसनी अनिल ज़वाज, कोई कहता है हद्दिसनी अनिल औलाद, तो फिर उसका वो जवाब देते हैं। तो ये जो है एक इज्तिमाई किताब है, सोशल किताब है। उसमें ज़वाज, हुब, मोहब्बत, औलाद, ये सब के बारे में बयान किया गया है, और बहुत ही अच्छी किताब है। इसको ये एग्जाम ये करने के बाद मौका मिले तो पढ़ सकते हैं। तो ये है कि इसमें इज्तिमाई मौजू है और वो एक रिवाया है। ठीक है, ये आप ध्यान में रखें। सर जी, सर हदीकतुन नबी किसका है? हदीक़तुन नबी, हैं सर? हदीक़तुन नबी, हदीक़तुन नबी किसकी है?
اچھا یہ بھی جبران خلیل جبران کی ہے، یہ بھی جبران خلیل جبران کی ہے، یہ وہی، یہ بھی جبران خلیل جبران کی حدیقۃ النبی۔ بالکل سر، جبران خلیل جبران کی ہے۔ موت النبی یہ بھی اسی کی ہے۔ ہاں ٹھیک ہے سر۔ حدیقۃ النبی، موت النبی، انہوں نے تو کتاب بہت سارے لکھی ہے۔ ہاں اب آتے ہیں بات مدرسۃ الحر کی، ٹھیک ہے، اس کو ہم لوگ پڑھیں گے بعد میں، تھوڑا سا پانی پی لیتا ہوں پھر آتے ہیں ہم لوگ پڑھتے ہیں۔ جی سر یہ عبارت پر جی چلیے کوشچن میں پوچھتا ہوں، بتائیے ما هي الدولة التي تعتبر ثانية أكبر بلدان العالم من حيث عدد السكان؟ نمبر 1 الہند، الصین، انڈونیشیا، نیپال۔ تو کیا بتائیں گے؟ الہند۔ الہند۔ ٹھیک ہے، اوکے۔ یہ بتائیں سوال نمبر 2، من ای باب تأتی کلمۃ تتباین وتتباین الہند من حیث الارض؟ آپشن سر؟ مفاعلہ، تفاعل، مفاعلہ، تفعل، تفعیل۔ مفاعلہ۔ تباین یتباین تباینا، تفاعل یتفاعل تفاعلا۔ تفاعل۔ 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 چلیے تو اب یہ بتائے ما ہی الدولة التي تشتمل على عديد من الديانات؟ نمبر 1 على عديد من الديانات من أمثال الهندوسية والإسلام والمسيحية۔ نمبر 1 نیپال، نمبر 2 الہند، نمبر 3 انڈونیشیا۔ بتائیں کیا الہند بتائیں؟ الہند۔ الہند۔ ما هي الديانة التي تعتبر أقدم الأديان في الهند؟ نمبر 1 البوذية، نمبر 2 الإسلام، نمبر 3 الهندوسية۔ الہندوسیہ۔ الہندوسیہ۔ اوكي الهندوسية۔ ما هي الديانة التي تعتبر احدث الادیان فی الہند؟ احدث من سے ہوتا ہے یعنی کہ جو سب سے نیا ہو، which is newest۔ نمبر 1 المسیحیہ، السکیہ، الاسلام۔ المسیحیہ۔ اوکے، سوال آپ کو یہ ہے کہ متى بدأت المسیحیت تنتشر في الهند؟ نمبر 1 عندما جاء الإسلام في الهند، نمبر 2 عندما بلغ الإنجليز، عندما بلغ مبلغ المسيحية المسيحية، نمبر 3 عندما جاءت بعثة الغرب التجارية۔ کیا بتائیں گے؟
जरिया बेशतर गलत जरिया जी ओके, ये बताएं बाद दुखूल الإنجليزي واهتمام في أي حال من الإعراب توجد كلمة اهتمام في تلك الجملة؟ وبعد دخول الإنجليز واهتمام هم بنشرها في أي حال من الإعراب توجد كلمة اهتمام؟ تو اس پہ کون سا اعراب آئے گا اہتمام پہ؟ اہتمامہم، اہتمامہم، اہتمامہم. اہتمام سر حالت جری میں ہوگا کیا؟ مہم آپ بتائیں اپنے حساب سے، آپ کوئی بات نہیں، تاکہ یہ ہوگا حالت جری میں اہتمامہم بعد دخول الانکلیز. وہی لگ رہا تھا اہتمام کا اثر ہوگا دخول پہ وہی اہتمامہم. لگ رہا ٹھیک ہے جی بالکل. یہ بتائیں الہند ہی دولت تقع فی جنوب قارۃ آسیا. دولت ہی موصوف فأین صفتها؟ الہند دولت ہی موصوف فأین صفتها؟ آپشن نمبر 1. جی بولیے. سر یہ پورا ہوگا فی جنوب قارہ آسیہ. قارا الاسیہ ہوگا، یہ سیاہ ہوگا سر، قارا الاسیہ. نمبر 1 صفتها جملة فعلیہ. نمبر 2 صفتها قارۃ آسیہ. نمبر 3 صفتها جنوب. تو آپ بتائیں. صفت ہوا جملہ فعلیہ. واو ویری گڈ ماشاء اللہ. دیکھیے ایک چیز یہیں پہ رک کے، ایک بہت زیادہ غلطی اس میں لوگ کرتے ہیں، میں بھی نحو میں پڑھ لیتے ہیں پریکٹس نہ ہونے کی وجہ سے. ان کان ہناک یصف وہی نکرہ، اوکے وہی نکرہ وبعدها فعل، فالفعل يكون بمثابة النکرہ. فعل جو ہوتا ہے وہ نکیرہ کی جگہ ہوتا ہے، یعنی کہ وہ نکرہ ہوتا ہے. اسی وجہ سے اگر کوئی ایک اسم ہے وہ موصوف ہے تو اس کی صفت جو ہے مفرد بھی ہو سکتی ہے اور اس کی صفت نکرہ بھی ہو سکتی ہے. تو اگر فعل ہے، اگر وہ موصوف اگر نکرہ ہے تو اس کی صفت جو ہے اگر فعل بنے گا تو فعل کوئی بھی ہو سکتا ہے، وہ نکرہ کے درجے میں ہوگا. لیکن اگر کوئی موصوف ہے وہ معرفہ ہے، اس پہ یہ لگا ہوا ہے، جیسے فور ایگزامپل اس جگہ یہ لگا ہوا ہے الدولہ لگا ہوا، الدولہ تو معرفہ ہو گیا، تو اس کے بعد جو اس کی صفت آئے گی تو اللتی آ جائے گا، اللتی آ جائے گا. کلیئر ہوا یہ؟ یس سر. پتہ نہیں جلد بازی میں تھا. یس سر. چلیے یہ بتائیں دیا من الدیاناتی ایو نوع من الجمع دیانات. جمع کی یہ کون سی قسمیں ہیں؟ جمع مذکر سالم، جمع مؤنث سالم، جمع مکسر. جمع مؤنث سالم. جمع مؤنث. دین. اوکے دیانتن، یہ دین نہیں ہے، دیانتن ورڈ ہے، دیانتن. دیانتن جمع ہو دیانات. ٹھیک ہے. هل يمكنكم اخبروني السکان هو جمع، السکان جمع فما مفرده؟ نمبر 1 سکن، نمبر 2 ساکن، نمبر 3 سکینت. بتائیں.
साकिनुन साकिनुन जमा सुक्कान। जी बिल्कुल। ठीक है, वेरी गुड, माशाअल्लाह, बहुत खूब। चलिए अब हम लोग फिर चलते हैं वो पढ़ने, इंडियन वाला पढ़ने, ठीक है। کہ دخل الاسلام فی الہند عن طریق چلیے اس کو ایک شارٹ میں ہم سمجھ لیتے ہیں، پھر یہ سب پڑھیں گے۔ انڈیا میں جو اسلام آیا ہے نا، اسلام انڈیا میں ایک تو آیا، بادشاہ وغیرہ تھے، ٹھیک ہے، تو انڈیا میں اسلام بادشاہ وغیرہ کی وجہ سے نہیں، بلکہ اسلام جو آیا ہے یہ اصل میں تجارت کی طریقے سے آیا ہے۔ اور انڈیا کا جو عرب سے تعلقات تھا یہ بہت ہی پرانا تعلقات تھا عرب کا، کہ یہاں سے کچھ چیزیں جاتی تھی عرب، جیسے وہ مرچ وغیرہ اور وہ مسالے وغیرہ یہاں سے جاتے تھے عرب، ٹھیک ہے۔ چندن تو جب جی چندن کی لکڑی، جی بالکل، ہاں بالکل، چندن کی لکڑی، بلکہ چندن کی لکڑی کی بات کریں تو شاعری میں بہت ہی تذکرہ ہے چندن کی لکڑی کا، وہاں پہ کچھ تو انڈیا سے تعلق تھا عرب تاجروں کا، تو عرب تاجروں کے تھرو جو ہے یہاں پہ اسلام آیا۔ اب یہاں پہ سوال یہ ہو سکتا ہے کہ سب سے پہلے جو اس کو فتح کیا ہے انڈیا کو سب سے پہلے وہ کون ہے، تو یہ سوال ہو سکتا ہے، تو آپ بتائیں گے کہ وہ تھے محمد بن قاسم، ٹھیک ہے۔ 712 میں ہاں، ایک سوال یہ پوچھا جائے گا کہ محمد بن قاسم کو جو یہاں بھیجا گیا تھا انڈیا، تو وہ کس کی خلافت تھی اس وقت، کون سی خلافت تھی؟ هل كانت خلافة امویہ، عباسیہ، اسلامیہ، خلافت ابی بکر؟ تو آپ کیا بتائیں گے؟ عموی، یہ اموی خلافت تھی، خلافت عموی۔ خلافت اموی تھی یہ، اور اس وقت جو خلیفہ تھے وہ تھے عبد الملک بن مروان، ٹھیک ہے، اس وقت جو خلیفہ تھے وہ تھے عبد الملک بن مروان۔ تو عبد الملک بن مروان کی خلافت میں محمد بن قاسم انڈیا آئے تھے لڑنے کے لیے، اور وہیں سے پھر جو ہے اسلام کی شروعات ہوئی، ٹھیک۔ اس کے بارے میں جتنی چیزیں ہیں سب کا خلاصہ یہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور آگے جو چیپٹر ہے وہ یہ ہے کہ مؤسسات اسلامیہ فی الہند، ٹھیک ہے، تو اس کے بارے میں ایک پی ڈی ایف بھیجا گیا آپ کو، وہ پی ڈی ایف کھولیے گا ذرا۔ ہاں چلیے یہ شروع کرتے ہیں۔ اس میں ہے المؤسسات الاسلامیہ فی الہند، انڈیا میں جو اسلامی وہ انسٹیٹیوشنز ہیں، درسگاہیں ہیں، اس کے بارے میں ہم لوگ پڑھتے ہیں۔ تو ان میں سب سے پہلا ہے یہ دارالعلوم دیوبند، ٹھیک ہے، تو دارالعلوم دیوبند بہت مشہور ہے۔ تو آپ کو پوچھا جائے اگر یہ سوال کہ ما ہی المدرسہ مؤسسہ الہندیہ التي تعرف بازہر الہند، کہ انڈیا کا کون سا وہ ہے ادارہ جس کو ازہر الہند کے نام سے جانا جاتا ہے، تو آپ کیا بتائیں گے؟ دارالعلوم دیوبند۔ دارالعلوم دیوبند۔ جی اوکے۔ اگر آپ کو یہ کہا جائے من اسس دارالعلوم دیوبند، دارالعلوم دیوبند کس نے اس کی بنیاد رکھی؟ محمد قاسم نانوتوی۔ قاسم نانوتوی۔ نے۔ اور یہ کہاں ہے دارالعلوم دیوبند؟ یہ تو پتہ ہی ہے، اس میں ٹائم کیا ویسٹ کریں۔ ہاں اگر یہ سوال آ جائے
کہ متا تأسست دارالعلوم دیوبند، دارالعلوم دیوبند کی بنیاد کب رکھی گئی؟ 1234 1234 میں۔ سر بہت اچھا ہے یاد کرنے کا طریقہ، 1 2 3 4۔ جی، اگر آپ سے یہ سوال کیا جائے کہ من ایو جمعیت اسست المدرسہ السلفیہ بنارس، کون سی تنظیم نے مدرسہ سلفیہ کی بنیاد رکھی بنارس میں؟ اہل تو آپ کیا حدیث، بتائیں گے؟ اہل حدیث، جمعیت اہل الحدیث۔ تو آپ کو یہ سوال کیا جائے کہ متی تأسست المدرسہ السلفیہ، مدرسہ سلفیہ کی بنیاد کب پڑی؟ 1383 1383 میں۔ سوال کیا جائے گا ہناک مدرسہ تقع فی بنارس فما ہی المدرسہ تھا، ایک مدرسہ ہے جو کہ بنارس میں پڑتا ہے، تو وہ مدرسہ کون سا ہے؟ اگر آپ کو کہا جائے نمبر 1 جامعۃ السنابل، ہاں جامعہ المدرسہ السلفیہ اور سلفیہ، مدرسۃ الاصلاح، تو آپ کیا بتائیں گے؟ جامعہ سلفیہ۔ سلفیہ۔ اوکے، سوال اگر یہ آگے ایک منٹ، سوال آ جائے کہ متی تأسست جامعۃ علی جرا الاسلامیہ، تو آپ کیا بتائیں گے؟ 1877، 1877 بالکل۔ من اسس جامعۃ علی جرا الاسلامیہ؟ سر سید احمد خان، سر سید احمد خان۔ اوکے ٹھیک ہے۔ جامعۃ علی جرا الاسلامیہ تشتمل على کلیات مختلفہ منہا کلیت تو ان میں سے کون کون سے کلیات ہیں؟ نمبر 1 کلیت الطب، کلیت الآداب، کلیت الہندسہ، کلیت التکنالوجیا، تو آپ کیا بتائیں گے؟ سب کل منہم۔ اوکے، اچھا ہاں، ایک سوال آیا تھا اس بار، یہ آپ ذہن میں رکھیے گا، اس میں جو ہے ہاں کہ یہاں کی جو لائبریری ہے نا، علی گڑھ کی لائبریری، اس میں 4000 کے قریب مخطوطات ہیں، عربی، فارسی، اردو، بنگلہ میں 4000 کے قریب۔ تو یہ یاد رکھیے گا، مخطوطات جس کو بولتے ہیں مینوسکرپٹ، ہاتھ سے لکھا ہوا، کتابیں نہیں، ہاتھ سے لکھا ہوا، اور یہ بہت امپورٹنٹ رکھتا ہے آج کے زمانے میں، ہاتھ سے لکھا ہوا، اور اس پہ بہت زیادہ کام بھی ہو رہا ہے مخطوطات پہ۔ او اللہ، اگر سوال آئے کہ این تقع الجامعۃ الملیہ الاسلامیہ، تو آپ تو بتا دیں گے۔ نیو دہلی۔ جی، ٹھیک ہے، نیو دہلی۔ اور کب جو ہے متی تأسست الجامعۃ الملیہ الاسلامیہ، جامعہ ملیہ اسلامیہ کی بنیاد کب پڑی؟ 1920۔ 1920 میں۔ 1920 میں۔ اور اس کی کہانی جو ہے نا بہت ہی انٹرسٹنگ ہے، اس کو پڑھیے گا ٹھیک سے، ابھی بس یہ اتنا ہی کافی ہے۔ ہاں، یہ سوال بتائیے این تقع الجامعۃ العثمانیہ؟ حیدرآباد فی الہند، حیدرآباد۔ بالہند۔ ٹھیک ہے۔ ومن اسس الجامعہ العثمانیہ؟ میر عثمان علی خان۔ عثمان علی خان، عثمان علی۔ متی تأسست الجامعہ العثمانیہ؟ 1919، 1918،
सर यहाँ 18 1917 भी दिया है हुआ सर। है सर। हम ये देखे हैं एक किताब में, वहाँ 19 दिया है। वो जो किताब है तमहीद तारीख फी तारीख अदब अल अरब, ये मोहम्मद नूर सलीम नदवी का है, उसमें 19 दिया हुआ है सर। अच्छा, अ, असल में हो सकता है, गलती थोड़ी बहुत हो सकती है, इसमें कोई इशू नहीं है। मैंने विकिपीडिया में जो है 1918 ही है विकिपीडिया में। ठीक है, चलिए इसको देख लीजिएगा। मेरे हिसाब से 1918 है। तो विकिपीडिया में थोड़ा सा ये रहता है, पोजीशन इंग्लिश विकिपीडिया जो होता है उसमें क्या है 1917। उसमें 19 दिया हुआ है सर। तारीख तमहीद जो नूर सलीम नदवी का लिखा हुआ है किताब, उसमें 19 दिया हुआ है। अच्छा अच्छा, कोई इशू नहीं है। याद रखिएगा 1918 भी जहन में। ठीक है, अब क्या बताऊं, ये तारीख का मामला है। अब इसमें कुछ ऐसा भी नहीं कि इंसान अपने हिसाब से कुछ कर ले। ठीक है, लेकिन बहरकैफ जो विकिपीडिया है ना मेरे सामने, वो 1918 ही है। 18 ही सही होगा सर। ठीक है, 18 ही मानिए सही। चलिए, ये ऐना तक़अ नदवतुल दारुल उलूम अत्ताबिआ लिनदवतुल उलमा। ये लखनऊ बता। उत्तर प्रदेश। ओके, अच्छा, अगर आपसे सवाल किया जाए, थोड़ा सा डीपली है, जो लोग नदवे से पढ़े होंगे वो जानते हैं, वरना उम्मन लोगों को गलत फहमी होती है। असल में ये जो नदवतुल उलमा है ना, नदवतुल उलमा, ये कोई मदरसा नहीं है। नदवतुल उलमा एक वो है मूवमेंट, एक तहरीक है जो 1993 में बुनियाद रखी गई थी, जिनके कुछ मकासद थे। उनका मकसद ये था कि लोगों में उस वक्त बहुत ज़्यादा वो था, ये फ़िक़ही मज़हब की बुनियाद पर, मसलक की बुनियाद पर बहुत ज़्यादा इख्तलाफ था, उसको दूर करना। तो इसमें अलग अलग मसलक के उलमा सब जुड़े थे। ठीक है, तो इनका मेन मकसद वो था। दूसरा ये था कि सिलेबस में थोड़ा चेंजिंग करें। तो 1993 में, और इस चीज़ के लिए उनको ज़रूरत थी कोई ना कोई मदरसा हो। तो उसके बाद एक मदरसा कायम किया गया, तो वही उसी का नाम रहा दारुल उलूम अत्ताबिआ लिनदवतिल उलमा। ठीक है, ये असल कोई उसकी कहानी है। तो अगर आपसे ये सवाल किया जाए मता तअस्ससत नदवतुल उलमा, नदवतुल उलमा की बुनियाद कब पड़ी, तो आप क्या बताएंगे? 1893। 1893। 83 1893। 1993। 1893। वमता तअस्ससत दारुल उलूम अत्ताबिआ लिनदवतिल उलमा, और दारुल उलूम अत्ताबिआ लिनदवतिल उलमा की बुनियाद कब पड़ी? वो भी वही। 1894। ये आप लिखा हुआ है, वह उस्सिस दारुल उलूम अत्ताबिआ लहा बाद ज़ालिका बिखम्स सनवात। जब ये नदवतुल उलमा की बुनियाद 1893 में पड़ी, तो उसी के 5 साल बाद उस दारुल उलूम की बुनियाद पड़ी थी। तो 5 साल कितना हो जाएगा? 93 जोड़ 500 कितना हो जाएगा? 98 या 99? अच्छा, 98 या 99? जी, 98 या 99। चलिए इसको देख लेते हैं, कुछ क्वेश्चन और भी होंगे। हाँ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जमइयतु दारुल उलूम अल माआरिफ अल उस्मानिया ऐन तक़अ? हैदराबाद। हैदराबाद। वो मता तअस्ससत? 1308 ईस्वी। 1308। 1308। ठीक है, ओके।
ओके, इसमें अब देख लीजिए आप एक चीज। हाँ, एक सवाल आपको ये किया जाए कि ऐन तक़अ दारुल मुसन्निफीन, दारुल मुसन्निफीन कहाँ है? आजमगढ़ में सर। जी, दारुल मुसन्निफीन आजमगढ़ में है। ये भी बहुत अहम सवाल है। ठीक है, क्योंकि जिस तरह से कि ये था ना दारुल मारिफ अल उस्मानिया, तो इनका काम था रिसर्च करके लोग किताबें लिखते थे इस्लाम पे, तारीख पे। तो वैसे ही दारुल मुसन्निफीन का काम यही था कि रिसर्च करके सर अब लोग ये शिवली एकेडमी बन गई है ना? नहीं, शिवली एकेडमी नहीं बनी है। तो जी सर। ये दारुल मुसन्निफीन अभी तक है ये। अच्छा अच्छा। हाँ, ये दारुल मुसन्निफीन अभी तक है। और उसमें जो है बहुत ज्यादा उस पे काम हुआ है। ये तारीख वगैरह पे बहुत ही अच्छा काम हुआ है, बहुत ही तहकीकी काम हुआ है, और अभी तक भी हो रहा है। अभी तो थोड़ा सा कम हो गया है, तो बहुत अच्छा काम हुआ है ये दारुल मुसन्निफीन। सर तो ये शिवली भी बहुत नोमानी अहम साहब बनाए सवाल थे है। ना? हाँ, शिवली नोमानी साहब। उसके साथ भी दो दो एक लोग थे ना शामिल।